अस्सलाम वालेकुम। बोली इसमें खुशामदीद। मैं हूँ गौहर इशरत। मैं हूँ महारुख शहरियार। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर वजीर आजम चंद घंटों के सरकारी दौरे के लिए सऊदी अरब रवाना हो गए हैं। शहबाज शरीफ सऊदी अरब में शहजादा मोहम्मद से मुलाकात करेंगे। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में खित्ते की कशीदगी और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर बातचीत की जाएगी। वज़ीर आज़म चंद घंटों के सरकारी दौरे के लिए सऊदी अरब रवाना हो चुके हैं। शहबाज शरीफ सऊदी अरब में शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। अहम मुलाकात होगी। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में खत्ते की कशीदगी, इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर बातचीत होगी, जबकि दोनों ममालिक के माबैन बाहिनी ताल्लुकात पर तबादला ख्याल होगा। आपको बताएं कि तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर हुसैन अंद्राबी का कहना है कि वज़ीर आज़म आलमी हालात के तनाजुर में सऊदी अरब रवाना हुए हैं। अहम दौरे में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी उनके हमरा हैं। शहबाज शरीफ वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मिलेंगे। इससे कबल वज़ीर आज़म की ईरानी सदर के साथ खित्ते की सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू हुई। उन्होंने मुश्तबा खामनाई को सुप्रीम लीडर बनने पर मुबारकबाद भी पेश की। His Royal Highness Crown Prince Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz. The Prime Minister's visit to Saudi Arabia is part of the coordination between the two brotherly countries, Pakistan and Saudi Arabia. Prime Minister, His Excellency Mohammad Shahbaz Sharif, held telephone conversation with the President of Iran, His Excellency Masoud Pezeshkian. They exchanged Ramadan greetings. The Prime Minister offered condolences on the martyrdom of His Eminence Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. In follow-up of his letter to His Eminence Mujtaba Khamenei on 10th March, the Prime Minister congratulated the President of Iran on His Eminence Mujtaba Khamenei's assumption of this onerous responsibility. कामरान टेसोरी गए, निहाल हाशमी आ गए। सिंध के गवर्नर हाउस में बड़ी तब्दीली आ चुकी है। बतौर गवर्नर एमक्यूएम के कामरान टेसोरी के कारहाय नुमाया क्या पूछ रहे और निहाल हाशमी का सियासी सफर कैसा रहा, खिदमात क्या रही, जानते हैं इस रिपोर्ट में। धीमा मिजाज, खुश गुफ्तार, पार्टी में नुमाया पोजीशन कामरान की कामरानी का सबब बनी। अगर हमारे बच्चों का मुस्तकबिल बेहतर हो रहा है तो ये कैसे मुमकिन है कि कोई साजिश इस मुल्क के लिए कामयाब हो। यहाँ पर भी जो एम्बियंस क्रिएट किया गया है, ये भी एक आपको ऐसा क्रिएटिव वर्क नज़र आएगा जिससे ये नज़र आता है कि इनके अंदर कितना एशंट है। 10 अक्टूबर 2022 कामरान टेसोरी सिंध के 34वें गवर्नर बने और गवर्नर हाउस के दरवाजे आवाम के लिए खोल दिए। सूबे की अहम इमारत में IT कोर्सेज करवाए, कई फलाही मंसूबे शुरू किए। सेहत के शोबे में अस्पतालों की सहूलियात में बेहतरी और नए तबी मराकज के क़याम का सहरा भी टेसोरी के सर जाता है। अवामी शिकायत के हल के लिए फोरम्स और राब्ता निज़ाम मजबूत बनाया गया। सरकारी स्कूलों में बुनियादी सहूलियात, क्लासरूम्स और लेबॉर्ट्रीज बेहतर की गयी। असातिज़ा की तरबियत और तालीम के मयार को बेहतर बनाने पर जोर दिया। ओहदा जाने से सिर्फ चंद रोज कबल इनका बड़ा फैसला सामने आया। पेट्रोल की होशरबा कीमतों से रिलीफ कदम उठाया। मोटरसाइकिल सवारों को ईद तक 3 लीटर पेट्रोल मुफ्त फराहमी की हिदायत दी। दूसरी जानिब कामरान टेसोरी के मुतबादिल निहाल हाशमी का शुमार नून लीग के शोला बयान रहनुमाओं में होता है। उन्होंने एक नहीं कई मौक़ों पर जोश खिताब के जौहर दिखाए। निहाल हाशमी 1997 से 1999 तक साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के मुशीर बराए कानून, इंसाफ और इंसानी हकूक रहे थे। साल 2012 में उन्होंने कराची में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर के तौर पर खदमात अंजाम दी थी। अगस्त और अक्टूबर 2014 में इन्हें मुस्लिम लीग नून सिंध के जनरल सेक्रेटरी के तौर पर तैनात किया गया था। और इस फैसले के ऊपर एक्सपेक्टेड रद्द अमल भी आ गया है। गवर्नर सिंध को हटाना एक तरफा फैसला है। ऐसे फैसले के बाद एमक्यूएम को हुकूमत से फौरी तौर पर बाहर आ जाना चाहिए। कामरान खान टेसोरी को हटाने के फैसले पर फारूक सत्तार का रद्द अमल सामने आया है। बयान में उन्होंने कहा कि एमक्यूएम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हलीफ जमात है। एक आईनी ओहदा एमक्यूएम का हक है, लेकिन अब इसे हक से महरूम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि रिवायत रही है कि सिंध का गवर्नर एमक्यूएम पाकिस्तान का होता है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने पेट्रोलियम मसनूआत में मज़ीद इजाफे का इंदिया दे दिया है। सेनेट की कायमा कमेटी में बातचीत करते हुए कहा कि आने वाले दिनों में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मज़ीद इजाफा होगा। वज़ीर पेट्रोलियम ने कहा कि TV पर बैठकर पेट्रोल की कीमतों पर बात करना बहुत आसान है। हमारे 2 जहाज़ अपना हरमस में फंसे हुए हैं। अवाम ज़हनी तौर पर तैयार रहें, पेट्रोल मज़ीद महंगा हो सकता है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने इंदिया दे दिया।
سینٹ کی قائمہ کمیٹی میں بریفنگ کے دوران کہا، اس وقت حالات گھنٹوں میں تبدیل ہو رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر قیمتوں کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ قطر سے LNG آنا بند ہو چکی ہے، اس وقت باہر سے $25 ملین کا کارگو $100 ملین میں مل رہا ہے۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے وضاحت کرتے ہوئے بتایا کہ پاکستان کو کروڈ آئل کے بجائے ریفائن تیل خریدنا پڑ رہا ہے۔ سعودی عرب کروڈ آئل پر رعایت دے رہا ہے، لیکن پاکستان کے 5 ریفائنری پلانٹس پرانے ہیں۔ دوسری جانب ہمارے تیل کے 2 جہاز آبنائے ہرمز میں پھنسے ہوئے ہیں۔ علی پرویز ملک نے مزید کہا کہ ٹی وی پر بیٹھ کر باتیں کرنا بہت آسان ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ 1 مارچ کو ڈیزل کا ریٹ $88 فی بیرل اور 6 مارچ کو $149 پر پہنچ گیا۔ جو کارگو $7 لاکھ میں ملتا تھا وہ اب $70 لاکھ کا ملتا ہے۔ LPG ایران سے آتی ہے اور پہلے سے زیادہ آ رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے سینیٹر فاروق ایچ نائک نے پوچھا، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے کس کو فائدہ پہنچایا گیا؟ پاکستانی $55 اضافہ برداشت نہیں کر سکتے، جس پر وزراء نے کہا کہ انہیں پیٹرول مہنگا کر کے خوشی نہیں ہوئی۔ ملک پر بیرونی قرضوں کی قیمت میں جاری بوجھ کا مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ مالی سال کے پہلے 7 ماہ میں 1456 ارب روپے کا نیا بیرونی قرض سامنے آ گیا۔ پاکستان پر بیرونی قرضوں کا بوجھ مزید بڑھ گیا۔ مالی سال کے 7 ماہ میں 1456 ارب روپے کا نیا بیرونی قرضہ حاصل کیا گیا۔ 7 ماہ میں مجموعی طور پر 2857 ارب روپے قرض لیا گیا۔ اقتصادی امور ڈویژن کی بیرونی قرضوں سے متعلق ماہانہ رپورٹ جاری۔ جولائی تا جنوری 5 ارب 17 کروڑ ڈالر کا نیا قرض لیا گیا۔ سعودی عرب نے $3 ارب، چین نے $1 ارب قرض رول اوور بھی کیا۔ IMF سے $1 ارب کی قسط بھی حاصل ہوئی۔ عالمی اداروں نے 7 ماہ میں $2 ارب 12 کروڑ فراہم کیے۔ ADB سے $62 کروڑ 45 لاکھ، عالمی بینک سے $60 کروڑ 80 لاکھ قرض ملا۔ سعودی عرب سے $70 کروڑ 53 لاکھ، چین نے $26 کروڑ 94 لاکھ کی رقم قرض دی۔ نیا پاکستان سرٹیفکیٹ کے تحت $1 ارب 48 کروڑ قرض حاصل کیا گیا۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان نے IMF کو مطمئن کر دیا ہے۔ عالمی مالیاتی ادارہ 2 طرفہ مذاکرات مثبت قرار دے رہا ہے۔ جاری کردہ اعلامیہ میں اصلاحاتی اقدامات کی تعریف کی گئی ہے اور آئندہ بیٹھک میں قرض پروگرام کے 3 جائزے پر مشاورت پر اتفاق بھی ہوا ہے۔ پاکستان اور IMF مذاکرات میں مثبت پیش رفت۔ عالمی مالیاتی فنڈ نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ IMF نے پاکستان کے اصلاحاتی اقدامات کی تعریف کی۔ اعلامیہ کے مطابق مذاکرات کے دوران مختلف معاشی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ مہنگائی کو قابو میں رکھنے کے لیے سخت مانیٹری پالیسی برقرار رکھنے پر زور دیا۔ توانائی کے شعبے کی اصلاحات اور کارکردگی بہتر بنانے پر بھی مذاکرات ہوئے۔ مشرقی وسطی کے تنازع کے پاکستان کی معیشت پر اثرات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ عالمی سطح پر توانائی کی بڑھتی قیمتوں اور مالیاتی دباؤ پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ اعلامیہ میں کہا گیا، دونوں فریقوں کے درمیان ہونے والی بات چیت میں مثبت اور حوصلہ افزا پیش رفت سامنے آئی ہے اور امکان ہے کہ آئندہ چند روز میں مشاورت کے اس عمل کو حتمی مرحلے تک پہنچا دیا جائے گا۔ IMF اور پاکستان کے درمیان مذاکرات آئندہ چند دنوں تک جاری رہیں گے۔ خبر یہ ہے کہ ایران مشروع جنگ بندی پر راضی ہے۔ صدر مسعود پزشکیان نے 3 شرائط پیش کر دی ہیں۔ ایکس پر جاری بیان میں لکھا کہ امریکہ اور اسرائیل کی شروع کردہ اس جنگ کو ختم کرنے کا واحد طریقہ ایران کے جائز حقوق کو تسلیم کرنا، معاوضے کی ادائیگی اور مستقبل کی جارحیت کے خلاف مضبوط بین الاقوامی ضمانتیں ہیں۔ مسعود پزشکیان نے اپنے بیان میں کہا کہ یہ جنگ صہیونی حکومت اور امریکہ کی جانب سے شروع کی گئی۔ خطے میں امن کے قیام کے لیے ضروری ہے کہ اس تنازع کی بنیادی اسباب کو تسلیم کیا جائے اور انصاف پر مبنی حل تلاش کیا جائے۔ ایران کے ساتھ اسرائیل لبنان پر بھی جارحیت کر رہا ہے۔ لبنان پر رات گئے شدید حملے کیے گئے ہیں۔ صہیونی فوج کی کارروائی میں 6 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ آپ کو یہ بتا دیں کہ حملوں کے بعد کئی مقامات پر آگ لگ گئی، دھواں اٹھتا دیکھا گیا۔ اس سے قبل حزب اللہ نے ایران کے ساتھ مل کر اسرائیل پر حملہ کیا۔ ایرانی حکام نے بھی اسرائیل پر مشترکہ حملے کی تصدیق کی ہے۔ اس کارروائی میں اسرائیل کے دارالحکومت کے قریب واقع فوجی اہداف کو نشانہ بنایا گیا ہے، جن میں تل ابیب کے نواح میں قائم ملٹری انٹیلیجنس ہیڈ کوارٹر بھی ہے۔ ایرانی عسکری قیادت کی جانب سے بڑا انکشاف کر دیا گیا۔ دعویٰ کیا کہ امریکی صدر جنگ بندی کے لیے بے تاب ہیں۔ خبردار کیا کہ تیل کی قیمت ابھی اور بڑھے گی۔ ساتھ نئی جنگی حکمت عملی بھی واضح کر دی۔ ایرانی عسکری قیادت نے آبنائے ہرمز سے متعلق افواہوں کی تردید کر دی۔ ایرانی نیول چیف ریئر ایڈمرل علی رضا نے کہا، جہازوں کو محفوظ راستہ دینے کے کھوکھلے بیانات کو سچ نہ سمجھا جائے۔
दो जहाज़ों ने दावे सच मान लिए लेकिन धर लिए गए। साथ ही ये दावा भी किया कि डोनाल्ड ट्रंप मंगल से कोशिश में है कि जंग बंदी का ऐलान हो। ईरानी जनरल ने कहा, दुश्मन ने जंग जीती होती तो दुनिया को सालिसी के लिए जमा ना करता। उधर ईरान की सेंट्रल कमांड के तर्जुमान इब्राहिम जुल्फ़िकारी ने कहा, तैयार रहें, पेट्रोल की कीमतें $200 फी बैरल तक जाएंगी। एक कतरा तेल भी अमेरिका या इसके इत्तेहादियों तक नहीं जाने देंगे। साथ नई जंगी हिकमत अमली भी वाज़ेह कर दी। कहा, अब सिर्फ दिफाई कार्रवाई तक महदूद नहीं रहेंगे, अब दुश्मनों पर बढ़कर और पैदर पे हमले किए जाएंगे। मशरिक़ वस्ता में जारी जंग के असरात आलमी मईशत पर ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं। तेल की कीमतों में नुमाया इजाफा रिकॉर्ड किया गया। एशियाई स्टॉक मार्केट दबाव का शिकार हो गए। आलमी मार्केट में अमरीकी खाम तेल की कीमतों में 7% इजाफा हुआ। तेल की कीमत $94.45 फी बैरल तक पहुंच गई। बरतानवी खाम तेल की कीमत में तकरीबन $8 इजाफा हुआ। नई कीमत $1.25 फी बैरल के करीब पहुंच गई। एशियाई स्टॉक मार्केट्स में भी मनफी का रुझान देखने में आया। कई बड़े इंडेक्स दबाव में, पेशतर मार्केट्स मनफी जोन में ट्रेड कर रही हैं। आलमी रुझान के असरात पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर भी देखने में आए। 100 इंडेक्स में 1584 पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड की गई। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट 1,55,000 पॉइंट्स की नफसियाती हद भी बरकरार ना रख सकी। इंडेक्स गिरकर 1,54,274 पॉइंट्स की सतह पर आ गया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।